अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। चलिए कल वाली वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। इसके फ़ज़ाइल में हज और उम्रे के जो आते हैं वो ये हैं कि Who's ready to hatch some cool pets? Click here to make your very को मिलता भी ज़्यादा है, नहीं खर्च करने आए को अल्लाह ताला इसकी तो भरी भी टाके, इसको ज़रूरत ही नहीं, अरे इसने बहुत नल लगा दिया, इसको बहुत ज़रूरत, देते जाओ इसको, रिवायत। लेकिन उसके बाद जब आपने पूछा तुम हज को क्यों नहीं आई, तो कहा अल्लाह के रसूल एक ही ऊँट था और वो भी कामकाज के लिए काम आता, नहीं आ सकी। तो कहा ठीक है तुम रमज़ान में उम्रा आया और कहा मैं कमज़ोर दिल और ज़ईफ़ आदमी हूँ। आपने फरमाया ऐसा जहाद कर जिसमें तकलीफ नहीं है, यानी हज कर। एक आदमी ने कहा मुझसे नहीं हुआ, तस्वीरों का मरकज़ बन गया, इतनी अगर मिट्टी में डाला जाए। एक आम मिसाल में जैसा कि जो है एक आदमी है, उसके टाकी है और उसको एक नल लगा हुआ है, नल में से थोड़ा थोड़ा पानी इस्तेमाल कर, टाकी कभी खाली नहीं होती। एक आदमी ने अपनी टाकी में कहीं नल लगा रहा कि जल्दी जल्दी खाली होती, तो अल्लाह ताला ही बोलता है इसकी तो भरी हुई है, इसको जरूरत नहीं, इसकी खाली बहुत जल्दी होती, इसको देते जाओ। और खर्च करने वाले को मिलता भी ज्यादा है, नहीं खर्च करने वाले को अल्लाह ताला इसकी तो भरी हुई टाकी, इसको जरूरत ही नहीं, अरे इसने बहुत नल लगा दिया, इसको बहुत जरूरत, देते जाओ इसको, बहुत खर्च कर रहा है ना, कम हो रहा है ना उसका पानी, ये हालत है। तो हमको तो लगता है कम हो रहा है पैसा, वो बढ़ता है, लेकिन याद रखें। इसी तरह जो है इसके फ़ज़ाइल में हज और उम्रे के जो आते हैं वो ये हैं कि हज जो है जो अल्लाह पर ईमान और जहाद के बाद सबसे अफजल अमल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आए, मुत्तफ़क़ अलैहि रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हदीस के रावी फरमाते हैं कि एक शख्स ने सवाल किया कौन सा अमल सबसे अफजल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ला। कहा उसके बाद क्या, तो कहा फिर अल्लाह के राह में जिहाद कर। क्या उसके बाद कहा क्या, तो कहा फिर अल्लाह के घर का हज कर। तो पहला ईमान अल्लाह और उसके रसूल पे सबसे अफजल, दूसरा जिहाद और तीसरा हज को आपने सबसे अफजल बताया। उसने सवाल किया क्या करूं, तो कहा ईमान अल्लाह और उसके रसूल पे। क्या करूं, तो कहा फिर जिहाद कर। क्या करूं, तो कहा फिर अल्लाह के घर का हज कर। कितना अहम अमल है। इसी तरह जो है खवातीन, बूढ़े और कमजोर लोग हज का सवाब जिहाद के बराबर मिलता है। सुभान अल्लाह, कितना अफजल अमल है जिहाद, माफ करना हज। देखिए इसके अंदर आप सुन क्या फरमा रहे हैं, ये तबरानी की रिवायत है जो हसन बिन अली रजी अल्लाह अन्हुमा इसके रावी वो कहते हैं कि एक आदमी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा मैं कमज़ोर दिल और ज़ईफ़ आदमी हूँ। आपने फरमाया ऐसा जहाद कर जिसमें तकलीफ नहीं है, यानी हज कर। एक आदमी ने कहा मुझसे जहाद ज़रा मसला होता है, मैं कमज़ोर भी और ज़ईफ़ भी हूँ, डर भी लगता है मुझे थोड़ा सा। तो कहा ठीक है फिर तू क्या कर, ऐसा जहाद कर जो तेरे लिए आसान हो। कहा क्या, तो कहा हज। तो कहा एक ज़ईफ़ और बूढ़े इंसान के लिए हज को जाना जहाद के बराबर है, सवाब मिलता है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से आता है कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने एक मरतबा पूछा और कहा अल्लाह के रसूल हमें मालूम है कि जहाद सबसे अफजल अमल है, क्या हम जिहाद ना करें। हज़रत आयशा ने सवाल किया, तो आपने क्या फरमाया, आपने फरमाया कहा नहीं, औरतों के लिए उम्दा तरीन जिहाद हज मबरूर है। औरतों के लिए उम्दा तरीन जिहाद हज मबरूर है। तू हज करे आयशा, यही तेरे लिए जिहाद है, तुझे अलग से जिहाद करने की जरूरत नहीं है। कितना अफजल अमल है ना हज, देखिए कि जिहाद के बराबर। इसी तरह हज और उम्र अदा करने वालों को दुआएं अल्लाह ताला कबूल करता है। इसके ताल्लुक से इब्न माजा की रिवायत है, अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा उसके रावी वो कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कहा गाजी फी सबीलिल्लाह, और हाजी और उम्र अदा करने वाला अल्लाह ताला का मेहमान होता है और इनको बुलाया है और इन्होंने हुक्म की तामील की, फिर इन्होंने अल्लाह से मांगा और अल्लाह ने इनको अता किया। हाजी, गाजी, जिहाद करने वाला, हाजी और हज और उम्रा करने वाला आप फरमाते हैं वो अल्लाह ताला का मेहमान है। अल्लाह कहता है कि इन्हें मैंने बुलाया है, मेरे बुलाने पर लिया है, लिहाजा अब तुम मांगो मैं तुम्हें दूंगा और सुनूंगा। तो गोया एक गाजी की और एक हाजी की अल्लाह दुआ रद्द नहीं करता। कितना बड़ा मुकाम है, एक हाजी और एक गाजी की दुआ रद्द नहीं करता। इसीलिए हज करने लोग जाए तो उनको दुआ का हम कह सकते हैं। और ख़ुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह जब हज को जाने लगे तो कहा ए मेरे भाई मुझे दुआ में याद रखना, उम्मत को तालीम देने के लिए याद रखिए। लेकिन ये जिसको हम कहेंगे खाली लफ्ज़न को एक वो चीज़ ना हो कि बस किसी से कह दिया, बल्कि हकीकतन उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल फरमाया, हालांकि अल्लाह के रसूल से अफजल कोई ज़ात नहीं है, आपकी दुआएं अल्लाह सीधे सुनता है, वैसे सारों की सुनता है, लेकिन आप तो ख़ास है चूँकि नबी है। फिर भी उम्मत को सिखाने के लिए मेरे भाई जो है दुआ में मुझे याद रखना है, तुमर से कहा, समझ रहे आप। तो बहरहाल हाजी की और गाजी की अल्लाह दुआ सुनता है। इसी तरह रमज़ान में उम्र अदा करने का सब हज के बराबर है। रमज़ान में किया गया उम्रा हज के बराबर है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक खातून थी, वो किसी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज को ना चल सकी, और ये अबू दाऊद की रिवायत।
لیکن اس کے بعد جب آپ نے پوچھا تم حج کو کیوں نہیں آئی، تو کہا اللہ کے رسول ایک ہی اونٹ تھا اور وہ بھی کام کاج کے لیے کام آتا، نہیں آ سکی، تو کہا ٹھیک ہے تم رمضان میں عمرہ کر لینا، رمضان میں کیا گیا عمرہ حج کے برابر ہے ثواب کے اعتبار سے، لیکن اس کا حج نہیں کرنا ایسا نہیں، حج کے برابر ہے، سمجھ رہا؟ تو رمضان میں عمرہ کرنے کی ہم کوشش کریں، اگر حج نہیں بھی کر سکے، طاقت نہ ہو، چونکہ عمرہ عموماً مالی اعتبار سے کم پیسوں میں سستا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو عمرہ کرنے کی کوشش کرے، چونکہ رمضان میں خاص طور سے کیے گا عمرہ حج کے برابر۔ اسی طرح جو ہے رمضان میں عمرہ ادا کرنے کا ثواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر بھی ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے جو ابو داؤد کی روایت ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اس کے راوی، وہ کہتے ہیں کہ بہت لمبی ایک روایت، ایک عورت تھی وہ حج کو عمرہ کو نہ جا سکی، حج کو نہ جا سکی آپ کے ساتھ، پھر آئی اور کہا اللہ کے رسول میری بڑی خواہش تھی میں آپ کے ساتھ عمرہ حج کروں لیکن میں نہیں کر سکی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اسے فرمایا اور کہا کہ تو جو ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت سے کہا جو ہے میرا سلام، اس عورت سے میرا سلام کہنا اور بتانا کہ رمضان میں عمرہ کرنا میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے۔ اس عورت کی خواہش تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرے لیکن نہیں کر پائی، آپ نے کو سلام بھیجا اور کہا کہ میں نہیں کر سکی، بڑا اس نے اظہار کیا کہ بڑی خواہش تھی، اللہ کے رسول نے کہا کوئی بات نہیں، رمضان میں عمرہ کر لینا، رمضان میں کیا گیا عمرہ میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے، اس کا مطلب اس عورت کو تسلی دی۔ اور ایک روایت میں آیا حج کے برابر ہے رمضان میں کیا گیا عمرہ، ایک روایت میں آ رہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا گیا حج کے برابر ہے، تو یاد رکھیے اس کو علماء نے مانا لیا، اس آدمی کی انٹینسٹی، اس کی خالص نیت کے اعتبار سے دونوں میں سے کوئی اجر مل جائے گا اس کو، ایک تو یہ مل سکتا ہے حج کے برابر، ایک تو نبی کے ساتھ کیے گئے حج کے برابر، وہ اس کی نیت کے اوپر بہرحال ڈیپینڈ ہے، یاد رکھیے، اور یہ بھی صحیح روایت ہے۔ اسی طرح جو ہے حاجی یا عمرہ کرنے والا جو عمرے کے لیے گیا ہو، ادا کرنے سے پہلے راستے میں مر جائے تب بھی اسے حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے، سبحان اللہ کتنا افضل عمل ہے۔ آئیے ابو ہریرہ اس حدیث کے راوی ہے اور یہ روایت جو بیہقی کی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص حج یا عمرے یا جہاد کے ارادے سے نکلے پھر راستے موت آ جائے تو اللہ تعالیٰ اسے غازی، حاجی یا عمرہ کرنے والے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ جو شخص حج کی نیت سے، عمرے کی نیت سے نکلے، جہاد کی نیت سے نکلے، راستے میں فوت ہو جائے، مر جائے، تو جو جہاد کی نیت سے نکلا وہ غازی کی شکل میں اٹھیں گا، جو حج کی نیت سے گیا وہ حاجی کی، اور جو عمرے کی عمرہ کرنے کا اسے اجر اور ثواب مل جائیں گا۔ اور اس سے بڑھ کر نسائی کی روایت میں آتا ہے جو شخص حالت احرام میں فوت ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، یا عمرے کی حالت میں فوت ہو جاتا ہے احرام کی حالت میں، قیامت کے دن تلبیہ پڑھتے ہوئے اٹھیں گا، سمجھ رہا؟ اس سے بہت سارے علماء لکھتے ہیں کہ انسان جس حالت میں دنیا میں رہیں گا، مطلب جس حالت میں مرے گا ویسے ہی اٹھایا جائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار حج کے لیے گئے، آپ کے ساتھ ایک شخص حج کے لیے گیا، اس کا اونٹ بدک گیا، بدک کر اونٹ کود گیا، اچھل کر وہ انسان گر گیا، گرنے کے بعد اونٹ اس پر سے بھاگ گیا جس سے اس کی گردن ٹوٹ گئی اور وہ انتقال کر گیا، مر گیا۔ آپ سب کو بتایا گیا اللہ کے رسول ایک آدمی کا اونٹ بدک گیا، بدک کر گرا کر بھاگ گیا اور وہ بیچارہ اسے مر گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسے غسل دو، بیری کے پتے ڈالو، پانی گرم کرو، غسل دو، لیکن یاد رکھنا اسے خوشبو نہ لگانا، 2 کپڑوں میں ہی دفنانا، اس کا سر نہ ڈھانکنا، وہ روز قیامت تلبیہ پڑھتے ہوئے اٹھیں گا۔ مطلب حاجی یا عمرہ کرنے والے مطلب احرام کی حالت میں اٹھیں گا، کیونکہ مرا اس حالت میں ہے نا وہ شخص، اسی لیے علماء کہتے ہیں نمازی نماز کی حالت میں اٹھیں گا مر جائے تو، روزے دار روزے کی حالت میں اٹھیں گا اگر روزے کی حالت میں مر جائے تو، کوئی آدمی نیک عمل کرتے کرتے مر گیا تو اس نیکی میں اٹھیں گا، ایسا جہاد کی نیت سے گیا مر گیا تو مجاہد اٹھ رہا ہے، حج کی نیت سے نکلا اور مر گیا تو حج کا ثواب مل رہا ہے۔ اسی طرح زانی زنا کی حالت میں اٹھیں گا مر جائے تو، گناہ کی نیت سے نکلا تھا کسی ایکسیڈنٹ کر گیا تو اس گناہ میں اٹھیں گا جس نیت سے، یہ اصل چیز ہے۔ تو یہاں آپ فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی انسان مر بھی جائے تو روز قیامت تلبیہ پڑھتے اٹھیں گا، چونکہ عمل ہی اتنا افضل ہے، اس کی نیت اتنی عظیم تھی کہ اسے بدلے میں جو ہے تلبیہ لبیک اللہم لبیک، مطلب وہ حاجی کی حالت میں ہی روز قیامت اٹھنے والا ہے۔ کتنی اہم اور کتنی بڑی فضیلت ہے حج اور عمرے کی، یاد رکھیے۔ تو ہمیں چاہیے ہم کوشش کریں کہ جتنا ہو سکتا ہے ہم کوشش کریں اور حج اور عمرے کو جانے کے لیے ہم تیاری کریں، تو ہم دیکھیں گے اللہ تعالیٰ بھی ہماری پھر جو ہے مدد کرتا ہے۔ آئیے اسی طرح جو ہے ہم حج کریں تو دکھاوے کے لیے بالکل حج نہ کریں، اس لیے کہ دکھاوے کے لیے کیا گیا حج کا ثواب نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، من صلی یرائی فقد اشرک ومن صام یرائی فقد اشرک، جس نے دکھاوے کا روزے رکھے اس نے جو شرک کیا، ومن تصدق یرائی فقد اشرک، جس نے دکھاوے کو صدقہ دیا اس نے شرک کیا۔ یاد رکھیں، مطلب دکھاوے کی نماز شرک، دکھاوے کا صدقہ شرک، دکھاوے کے روزے شرک، تو دکھاوے کا ہر عمل شرک ہے، اس کا مطلب دکھاوے کا ایمان شرک،
دکھاوے کا حج شرک، سمجھ رہے آپ، کہ لوگوں کو بتانے کے لیے، لہٰذا ہم اپنے حج کو ریا، نام اور نمود سے پاک کریں، ورنہ آج ہمارے سماج میں حج کو عموماً نام اور نمود، ریا کا مرکز بنا دیا جا رہا ہے، اور ہر شخص حج کرنا چاہتا ہے، اس لیے نہیں کہ اللہ نے فرض کیا ہے، اس لیے حج کرنا چاہتا ہے کہ وہ جو ہے نام اس کا ہو، اس کے نام کیا کہ حاجی الحاج لکھا جائے، یا لوگوں کو وہ فلاں فلاں ہے بول کر بتائے، یا میں بھی باہر جا کے آیا ہوں، میرے رشتہ دار بچے وغیرہ وہاں باہر ہے بتاؤں، یہ سب نیت نہ ہو، خالص اللہ کے لیے ہم کریں۔ اور حج ایک ایسا اتحاد قائم کرتا ہے، حج ایک ایسا اتفاق قائم کرتا ہے، حج ایک مومن میں ایسی زبردست تبدیلی لاتا ہے مال خرچ کرنے کے بعد، اور اللہ کے گھر کی زیارت کرنے کے بعد، اور اعمال کرنے کے بعد کی جس کی کوئی انتہا نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطبہ دیا، یہ ایک اتحاد قائم کرتا ہے، یاد رکھیے، توحید کا اتحاد، کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، سارے معبودوں کی عبادت چھوڑ کر انسان صرف اور صرف ایک اللہ کی عبادت کرتا ہے حج کے اندر، یاد رکھیے۔ تو یہ ایک اتحاد کا ایک مرکز ہے، توحید مطلب رب ہونے میں اتحاد کا مرکز، وحدت امت، ایک امت ہونے کے ناطے اتحاد قائم کرتا ہے، یاد رکھیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع میں ایک خطبہ دیا تھا، اس خطبے کو یاد رکھیے، صحیح مسلم کی روایت، آپ نے فرمایا، لوگوں، تمہارا خون، تمہارا مال اور تمہاری آبرو آپس میں ایک دوسرے پر ویسے ہی حرام ہے جیسے آج کا دن اس کی حرمت ہے، اور اس مہینے اور اس شہر کی حرمت ہے۔ جب انسان جاتا ہے حج اور عمرے کو، یہ باتیں اس کو یاد آتی ہیں، وہ وحدت قائم ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول فرما رہے ہیں، لوگوں، تمہارے لیے تمہارا خون، تمہارا مال، تمہاری عزت ایسی حرام ہے جیسا یہ مہینہ، یہ دن اس شہر کی حرمت ہے۔ مہینہ ذی الحجہ محترم ہے، دن وہ عرفے کا دن تھا، بہت محترم ہے، اور شہر مکہ تھا جو کہ حرام ہے۔ حرام سمجھتے ہیں نا، بہت ساری چیزیں جو عام جگہ حلال ہے، مکہ میں کرنا حرام ہے، اور حرم تو ایسا حرام ہے کہ وہاں گناہ اور معصیت سوچنا، یہ ایک ہی جگہ ہے دنیا میں جہاں گناہ اور معصیت سوچنا آپ کو گناہ دے دیتے ہیں، باقی ساری جگہ نہیں ملتا گناہ، صرف نیت، گناہ کرنے کی نیت تھی، توبہ کیا تو الٹا اجر ملتا ہے، لیکن مکہ ایک ایسا شہر ہے جہاں گناہ کا سوچو اور گناہ کا ثواب اجر مل گیا، تمہارے نام پر گناہ لکھ دیا گیا۔ اتنا محترم شہر ہے، سوچنا بھی منع ہے، سمجھ رہے آپ، اتنا محترم شہر ہے، ٹھیک۔ تو کہا اس کی حرمت ہے۔ لوگوں، جاہلیت کی تمام دستور اور رواج آج میں اپنے دونوں قدموں تلے رونتا ہوں۔ اے لوگوں، جہالت کی سارے رسم و رواج میں آج اپنے قدموں تلے رونتا ہوں، اس لیے میں نے کہا حج اتحاد کا ایک بڑا مرکز ہے۔ یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری مال، عزت، ہمارے اور روپیہ پیسہ ایک دوسرے میں حرام قرار دیا، اور تمام دور جہالت کی رسومات، خرافات، اونچ نیچ، مال و دولت کی بنیاد پہ تفریق کرنا، اعمال کو کمزور سمجھنا، شرک اور معصیت اور گناہ کرنا، تمام رسومات کو اپنے کہا میں اے لوگوں دور جہالت کی رسومات کو اپنے قدموں تلے روندتا ہوں۔ تو یہ اتحاد کا ایک عظیم مرکز ہے، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ یہ بتا رہا ہے۔ آئیے ایک اور خطبہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں، جو آپ نے پہلا اور آخری حج کے دس میں دیا، طبقات ابن سعد میں روایت ہے، آپ نے فرمایا کسی عرب کو جو ہے کسی غیر عرب پر یا اجمی پر کوئی فضیلت نہیں، ٹھیک، کوئی فضیلت نہیں۔ پھر فرمایا جو ہے کوئی فضیلت جو ہے اس کے اوپر نہیں، تم سب حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہو، اور آدم کو ہم نے مٹی سے پیدا کیا تھا۔ کسی عرب کو کسی عجم پر کسی معاملے میں فضیلت نہیں ہے، اور جو ہے کسی جو ہے کالے کو کسی گورے پر، کسی گورے کو کسی کالے پر، یہ الفاظ بھی ایک روایت میں آتے، فضیلت نہیں۔ تم آدم علیہ السلام کی اولاد ہو، اور آدم کو ہم نے مٹی سے پیدا کیا تھا۔ لوگوں، اپنی حقارت کو، اپنی حقیقت کو پہچان لو، مٹی سے بنے ہو، سب سے ادنا چیز ہے۔ دنیا میں مٹی لگی تو جھاڑ دیتے ہیں نا، تو اپنی حیثیت کو پہچان لو، اونچے نیچے نہیں ہو تم، اس لیے کہ بنے تو مٹی سے ہو سب کے سب، ٹھیک ہے۔ آگے فرمایا اور کہا پیدا کیا، پھر مذہب، تم سب مسلمان کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا، پھر جو ہم نے جو تم کو ایک ساتھ جوڑ دیا اور اسلام کی وجہ سے بھائی بھائی قرار بنا دیا۔ ہر ایک مسلمان، خواہ وہ کسی قوم کا ہو، مسلمان ہو کر بھائی ہو جاتا ہے۔ اسلام تمہیں مساوات کا سبق سکھاتا ہے۔ اپنے غلاموں کو غلام ہونے کی وجہ سے حقارت کی نظر سے نہ دیکھو، ان کا ہر دم جو ہے پاس وہ لحاظ رکھو۔ تم جو کھاؤ انہیں کھلاؤ، جو پہنو انہیں پہناؤ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں اور تمہاری عورتوں کا خاص خیال رکھو، اس لیے کہ اللہ نے تمہارے ماتحت ان کو رکھا ہے۔ تو اس حجۃ الوداع کے خطبے میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وحدت کی، امت کے ایک ہونے کی اور اتحاد کی بہرحال تعلیم دی ہے، کہ کوئی انسان دوسرے پر فضیلت نہیں رکھتا سوائے تقوی کے، یاد رکھی ہے نا۔ اور یہ اتحاد کی تعلیم جب وہاں جاتے ہیں نا اس مرکز پہ، تبھی سمجھ میں آتی ہے، حج ایک اتحاد کا بہت بڑا مرکز ہے، یاد رکھیے۔
حج کرنے سے انسان میں اتحاد اور اتفاق آتا ہے، وہ بہت ساری چیزیں میں نے کہا نا سیکھتا ہے، ایک فریضہ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی ذہن اور جو ہے جسم تبدیل ہو جاتا ہے. یاد رکھیے ہم ایک اللہ کو مانتے ہیں، جب ہم جمع ہوتے تب پتہ چلتا ہے کتنے سارے لوگ دنیا کے کتنے سارے ممالک میں رہنے والے سارے لوگ اللہ کو ایک مانتے ہیں. کالا ہے، کوئی گورا ہے نا، کوئی افریقی ہے، کوئی امریکی ہے، کوئی رشین ہے، کوئی یوروپین ہے، کوئی آسٹریلین ہے، لیکن سب وہاں مسلمان کی حیثیت سے ایک اللہ کو مانتے ہیں، ایک جو ہے دین پر چلتے ہیں، ایک کلمہ پڑھتے ہیں، ایک کتاب کو مانتے ہیں، ایک ہی قبلہ ہے نماز کے اندر جس طرح رخ کر کے نماز جو ہے پڑھتے ہیں. یہ اتحاد اور امن کا مرکز ہے. حضرت کی کعبہ، یہاں جانے سے یہ تمام سبق ہم کو سیکھنے کو ملتا ہے، یہ تمام سبق ہم کو سیکھنے کو ملتے ہیں. یاد رکھیں اسی طرح جو ہے اتحاد، حج ایسا اتحاد قائم کرتا ہے کہ سارے لوگ دو سفید رنگ کی چادروں میں لپٹے ہیں، اوپر ایک اور نیچے ایک، دو سفید چادریں ہیں، اوپر ایک اور نیچے ایک. نہ فقیر پہچانا جا سکتا ہے، نہ بادشاہ پہچانا جا سکتا ہے. اگر جو ہے ملک سلمان بھی آ جائے حج کے لیے تو وہی ہے، اور ایک افریقی غلام بھی آ جائے اس کا آقا بھیج دے تو وہ بھی وہی مقام برابر ہے. دونوں ساتھ کھڑے ہیں، ارکان ادا کر رہے ہیں، نمازیں ادا کر رہے ہیں، تمام چیزیں کر رہے ہیں، دونوں میں کوئی فرق نہیں کر سکتا. کیسا عظیم اتفاق ہے. دنیا کی قومیں اتحاد اور اتفاق کے لیے کیا کچھ کوشش نہیں کرتی ہے. اسلام نے ایک ایسا نسخہ کیمیا دے دیا، حج کرو، اتحاد اور اتفاق کیسا قائم ہوتا سیکھ لو. افسوس ترین صد افسوس بات ہے مسلمان اس مقام پر جا کر بھی اتحاد اپنے اندر قائم نہیں کر پا رہے ہیں، جن کے دین نے بائی ڈیفالٹ اتحاد کیسا قائم ہوتا دے کر چلے گئے. بائی ڈیفالٹ تم چاہو نہ چاہو حج کو وہیں آنا اور سب کو جمع ہونا ہے تاکہ اتحاد کو سمجھو. لیکن آج بازو تو کھڑے صفوں میں ایک دوسرے کے، لیکن پھر بھی دل ایک دوسرے سے کوسوں دور ہے. لیکن ان کے دل مل چکے ہیں اور ہمارے دل شتہ ٹکڑے ٹکڑے ہو چکے ہیں. حالانکہ ہمارے تمام اعمال، ہر رکعت میں ہم کھڑے ہو رہے نماز میں فرض تو بازو کوئی نہ کوئی کھڑا ہے جو اونچ اور نیچ کے اعتبار سے ہم سے الگ ہے، لیکن اس کے بعد بھی ہم ایک ساتھ کھڑے ہیں. لیکن ہماری نمازیں اور ہمارے حج ہمیں وہ اتحاد قائم نہیں کر سکتے ہیں، کر پا رہے ہیں جو اتحاد ہونا چاہیے تھا، جس مقصد سے دیے گئے تھے. تو حج ایک ایسا اتحاد قائم کرتا ہے کہ ایک کلمہ پڑھنے والے، ایک رب کو ماننے والے، ایک کعبے کو قبلہ ماننے والے، ایک کتاب کو ماننے والے، ایک جگہ آدم کی اولاد، سارے جمع ہیں، کوئی فرق نہیں ہے. ایک جیسا لباس، دو سفید رنگ کی چادریں اوڑے ہوئے ہیں، کوئی کسی میں فرق نہیں، اور کوئی سلاوا کپڑا نہیں پہن سکتا ہے کہ صرف دو چادریں ہیں جو اس نے پہنا ہوا ہے. اور ایک ہی کلمہ لاکھوں لوگ ادا کر رہے ہیں، اور یہ کلمہ ہم تمام کو جوڑتا ہے. سو ملک کی نیشنلٹی کے لوگ جمع ہیں، کم و بیش 200 سے 250 ممالک سے لوگ حج کے لیے آتے ہیں. اسی طرح کتنی قومیں اور کتنی رنگ کے لوگ جمع ہیں. سبحان اللہ، الگ الگ لوگ جو حج اور عمرے گئے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں، الگ الگ لوگ مختلف قوموں سے، مختلف ممالک سے، مختلف ان کے جھنڈوں سے آپ اندازہ لگا سکتے کہاں کہاں سے سبحان اللہ وہ آئے ہیں، اور تمام جو ہے متفق ہو کر یہاں ایک جگہ جمع ہیں. تو حج انسانیت کی اتحاد کا ایک مرکز ہے، یاد رکھیے. اور ایسا اتحاد جس کا نمونہ دنیا میں نہیں ملتا تھا کہ بہت ساری قومیں جمع ہوتی ایک جگہ، لیکن ایسا اتحاد کا نمونہ ان کے دین دھرم میں نہیں ملتا ہے. لیکن یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ اس سے ہم نے صحیح فائدہ نہ اٹھایا. حج ہمیں توحید کی تعلیم دیتا ہے. حج کا ہر رکن، ہر بات صرف اور صرف توحید کی تعلیم دیتی ہے. حتیٰ کہ حج میں جاتے وقت انسان نیت کے بعد جو الفاظ بھی ادا کرتا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، اے اللہ حاضر ہے، اللہ حاضر ہے ہم تیرے اس خلیل کی پکار پہ، ابراہیم علیہ السلام کے. لبیک میں گواہی دیتا ہوں اللہ میں حاضر ہوں، لا شریک لک لبیک کہ تیرے ذات میں کوئی شریک نہیں، ان الحمد تیری تمام تعریفیں تیری نہیں، والنعمت ساری نعمت تیری طرف سے، لک والملک اور ساری ملکیت تیری، لا شریک لک تیرے علاوہ، تیری ذات میں اللہ کوئی شریک نہیں ہے، تیرے علاوہ عبادت کے لائق کوئی نہیں. یہی اچھا، ایک پوائنٹ ذہن میں آ رہا تھا میرے، شاید اس سیشن میں ڈسکس ہوا یا الگ سے میں نے سنا دیکھا کہیں پہ، وہ جو بات ہو رہی تھی نا کہ اب یہ بتا رہے ہیں نا اتنے طرح کے لوگ ہوں گے، اتنی نیشنلٹیز، اتنا یہ کھچاکت بھرا ہوا، تو ہم لوگ نا ہماری ایک فطرت ہے کہ اریٹیٹ ہونے لگتے ہیں رش سے نا، کہ یار کیا ہے، کتنے لوگ ہیں ایک دم نا، تو ہمارے اندر یہ نیگیٹو والی فیلنگ جو آٹومیٹکلی آتی ہے وہ آنی نہیں چاہیے، اور ہمیں لڑنا ہے اس فیلنگ سے نا. وہ جیسے کون بتا رہا تھا کہ مجھے اس کی اوتھینٹسٹی نہیں پتا، لیکن یہ کہ حضرت عمر تو اور دعا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اور بھر دیں آپ اپنے گھر کو نا، اور لوگ لے آئیں، اور اس طرح نا ہمارا بھی جذبہ چاہیے نا کہ اللہ تعالیٰ اور لوگ مسلمان ہو جائیں، اور لوگ ادھر آئیں. یہی ہم تو یہ چاہتے ہیں نا، زیادہ سے زیادہ لوگ، مطلب پوری دنیا مسلمان ہو جائے، یہ جذبہ ہونا چاہیے نا، بجائے اس کے کہ ہم چڑ رہے ہیں کہ اتنے آگے اللہ کیسے مینج ہوگا، کیا مطلب الجھن ہو رہی ہے مجھے. ایسی کیفیت بری بات ہے نا، کہ ایسا ہمیں وہاں نہیں سوچنا چاہیے نا، خوش ہونا چاہیے نا ہاں کہ چلو گئے یہ ہیں. کہتے ہیں حج کی برکت. ہاں یہ حج کی، وہ کہتے ہیں حج
یہ برکت ہو جاتی ہے، یعنی کہ اس میں نا لوگوں میں برکت ہو جاتی ہے. تو آپ یہ کہیں کہ یہ اس کو رش مت کہیں، یہ کہیں برکت ہو رہی ہے ماشاء اللہ سے، اور بڑھا رہا ہے اللہ تعالیٰ لوگوں کو نا. اور یہ والی بات میں پڑھی تھی، اگر آپ کو وہاں پہ تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑے تو اپنے ذہن میں یہ بات رکھیں کہ آپ کے گناہ معاف ہو رہے ہیں، کیونکہ آپ کی گناہوں کا جو ہے نا کفارہ ہو رہا ہے. اگر آپ کو کوئی تکلیفیں ملے، یہ بڑی اچھی بات میں نے ابھی درس میں ہی سنی تھی کہ اگر آپ کو کھانے کو نہیں ملتا، آپ کو آسائش نہیں مل رہی، آپ کو سکون بیٹھنے نہیں مل رہا، لوگوں کا رش مل رہا ہے، کہیں آپ گر پڑ رہے ہیں، تو اس کو بلکہ اس کو اون کریں، اس کو بہت دل سے مطلب اس کو کریں گے کوئی بات نہیں، یہ جو ہے نا میرے گناہ معاف ہو رہے ہیں، اگر مجھے تھوڑی سی تکلیف برداشت کرنا پڑ رہی ہے اس سے میرے گناہ معاف ہو رہے ہیں. واو زبردست. اور ایک اور بات شیئر کروں. جی جی بالکل. ابھی جب عذاب آیا تھا کووڈ کا نا، تو پورا حرم ایک دم خالی سناٹا، اتنا برا لگتا تھا، اتنا برا. حالانکہ اس وقت ہم لوگ کو اتنا اچھا چانس ہوتا تھا، جا کے قریب سے بوسہ دے لیتے تھے، بالکل قریب سے طواف کرتے تھے، بالکل خالی پڑا رہتا تھا پورا حرم. اتنا برا 2 سال کا وقت گزرا ہے کہ نہ کوئی حاجی آتے تھے نہ کوئی، یہ بالکل چند لوگوں کو اجازت ہوتی تھی نا، تو وہ حج بالکل ایسے لائٹ رمضان ایسا بالکل خالی خالی، وہ رونق ہی ختم ہو گئی تھی. 2 سال تک اتنا برا لگتا تھا. اب حج کی رونق دوبارہ شروع ہو گئی، اللہ کا شکر. تو جتنے بھرے ہوتے ہیں اتنا ہی خوبصورت لگتا ہے کہ اللہ کے کو پکارتے ہوئے، لبیک کرتے ہوئے پوری دنیا سے کتنے لوگ آتے ہیں اللہ کے گھر پہ، تو اتنا اچھا لگتا ہے اب دوبارہ سے. لیکن وہ 2 سال واقعی وہ بالکل عذاب ہی کی طرح لگتے تھے کہ دیکھو ذرا اللہ تعالیٰ ناراض ہے کہ ہمارے گھر پہ کوئی لبیک پکارتے ہوئے بھی نہ آئے. اور وہ مطلب کہ بس جیسی نظر پڑے جہاں پہ بھی، اور بالکل رش. دیکھیں میرے خیال سے جیسے ہم ایئرپورٹ پہ ہی جائیں گے، وہاں پہ جو امیگریشن کی لائن ہے اور سب، تو کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا. بس بندہ ہر چیز کو پازیٹیو ہو کر لے، کبھی بھی نیگیٹیوٹی اپنے اندر نہیں آنے دے. مطلب ان فیلنگس کو بھی جو آپ اندر فائٹ کرنا پڑے گا نا، نیچرلی آنا بڑا مشکل ہے. ٹھیک ہے، اتنا ہمارا ہائی لیول کا آئے گی ایمان نہیں ہے. یہ فیلنگ آئے گی جہاں بھی، جب رش ہوگا اور جب وہ ہوگی، دیر ہوگی، ہاں پانی ہاں نہیں ہاں مل رہا ہے ہاں. اور یہ سب ہو رہا ہے نا، تو اندر سے ہی ایک دم نفس اپنا برداشت نہیں کر پاتا اور یس منہ سے ایگزیکٹلی. ضرور جملے نکلتے ہیں. یہ اسی لیے کہا ہے کہ وہ حج قبول مقبول ہے اللہ کے یہاں بہت زیادہ، جس میں آپ کے دل میں ایسے ایسے خیالات اور دوسروں سے، اب کسی کے پاس سے اسمیل آ رہی ہے، آپ برابر میں کھڑے ہیں، آپ سے برداشت نہیں ہوتا. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا، چکر آ جاتا ہے کہ اب کیسے برداشت کریں یا اللہ. تو یہ سب چیزوں کے لیے اسی لیے لوگوں کو ٹریننگ دینی چاہیے کہ بھائی اپنے کو صاف ستھرا کر کے ڈیوڈرنٹ اور سب لگا کے آؤ، کیونکہ وہ بھی بری بات ہے کہ اپنے پڑوسی کو تکلیف دینا. اس آدمی کو نہیں احساس ہوتا جس کی بو آ رہی، لیکن جو قریب میں دوسرا صاف آدمی کھڑا ہوتا ہے نا، وہ اس کی بو سے پریشان ہو کے، حج میں بھی بہت برا حشر ہوتا ہے، آسان نہیں ہوتا. پسینے میں ایک دوسرے سے ٹچ ہو رہے ہیں اور حرم میں جا رہے ہیں اور طواف کریں، تو یہ ساری چیزیں سوچ کے آؤ کہ ہم لوگ اسٹرگل کرنے، جہاد کرنے ہی نکلے ہیں. تو ہر چیز اپنے نفس سے بہت بڑا جہاد کرنا ہے اس وقت جب نکل رہے ہو نا تم لوگ کا. تو یہ سمجھ لو 1 ویک کا تو ویسے بھی ہے، پورے ٹائم ہی ہے، لیکن 1 ویک کا وہ جو ہے حج کا موقع، وہ تو سمجھ لو ٹوٹل جہاد ہے. اپنے غصے پہ قابو، اپنے نفس پہ قابو، اپنی تکلیفوں پہ قابو، یہ کرنا سیکھ کے آؤ میں سب لوگ. یہی سوچ رہی تھی کہ کوئی نا مطلب کوئی عالم ہو جس نے یہ نا کمپیئر کیا ہو حج اور جہاد نا، ذرا ایک ان میں بہت زیادہ مماثلت ہے، کہ کوئی عالم اس کو نا مطلب بتائے الگ الگ اینگل سے کہ دیکھیں یہ جہاد جیسی چیزیں. ظاہر ہے جہاد تو پھر وہ جو جنگ میں لڑنا اور وہ سب، وہ تو ہم جو سوچ بھی نہیں ہماری قتال، پہنچ سکتی. ہاں اس کی تو ہاں مقابلہ نہیں ہے جہاد قتال کا، لیکن ہاں، یہ کچھ بھی چیزیں جہاد کچھ ہی چیزیں ہے. ہم لے سکتے ہیں نا وہاں سے، کچھ چیزیں کہ دیکھو مطلب ہمیں تو یہ تھوڑی سی تکلیفیں برداشت کرنی پڑی. جو جہاد میں جاتا ہے وہ کیا کچھ برداشت نہیں کرتا. تو اللہ تعالیٰ آپ ہمیں انہی چیزوں کا آپ ہمیں قبول فرما لے. ٹھیک ہے نا، کہ مطلب اس نیت سے ہم کریں کہ یار قتال جہاد تو ہم نہیں جا رہے، لیکن ایٹ لیسٹ اللہ تعالیٰ اس کو ہی قبول فرما لے. اگر وہ ذہن میں آئے نا ہمارے کہ یار انہوں نے کیا کیا تکلیفیں نہیں برداشت کی، ابھی بھی جو بارڈر پر ہیں وہ کیا کیا چیزیں نہیں، اور ہم اتنی سی چیز پہ ہمیں رونا دھونا آنا ہے، اور ہم نے برا بھلا کہہ دینا ہے اگلے کو، اپنا ایمان ضائع کر دینا ہے سب کچھ ذرا سی باتوں پہ. تو یہ اگر ہم کمپیئر کریں نا کہ یار دیکھو جو جہاد پہ ہے نا کیا کچھ نہیں برداشت کرتے یار، تو ہم لوگ کو ابھی اتنا. جیسے جی بالکل، اور ابھی جیسے رمضان کا رش ہوتا ہے نا بہت زیادہ ہوتا ہے، حجی کی طرح لگتا ہے کہ وہ فلا اتنا رش ہے. تو اس میں ابھی جب ہم لوگ یہ عمرہ کرنے جاتے ہیں تو یہی سوچتے ہیں یا اللہ یہ بھی جہاد ہے، حج کی جگہ قبول کر لے. وہی حدیث سن سن کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے ساتھ حج کے برابر ہے رمضان کا روزہ، کیونکہ روزے میں بھی بہت ہی ایسے ہی حج کی طرح بہت رش ہو جاتا ہے. آپ بالکل
एक दूसरे से टच होके लोग, पूरा देखा होगा तुम लोगों ने तो पिक्चर में सारा कुछ ना और कैसा औरत के होता है। लिए तो बाकायदा कह दिया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि है ही जिहाद, हज जो है, तो वो तो जब उन्होंने कह दिया तो खत्म बात। और बाकी बहुत से एंगल्स, वही मैं कह रही हूँ ना, इस हदीस को ही एनालाइज करें ना, क्यों औरत के लिए हज है। तो जैसे हमें आदत नहीं होती ना इतने रश की, है तो मर्दों को तो फिर होती है, बाहर ही रहते हैं वो तो ज्यादातर टाइम। अब हमें नहीं होता, हम घरों में रहती हैं, हम एकदम से बाहर जाएं और ये झोंगट्टा लगा हुआ है, ठीक है। और वो ज़ाहिर है हमारे लिए बहुत सारे एंगल्स होंगे जिसकी वजह से नहीं पसंद है हमारे लिए ये जिहाद क्या है ना, वो चीज़ समझ में आ जाए ना, तो फिर हज का मजा ही और आ जाए। आई होप वैसे और कोई जो जो इलेक्ट्रिक चेयर पे कर रहे हैं मजे से घूम के, उनका क्या है? हाँ, वो उनका इंटरव्यू लेकर आऊँगी मैं, सही सुनेंगे। चलिए आगे हाँ वो बढ़ते वैसे हैं। तो वो भी है वो भाई, तो वो भी आपके सही लग रहा करीब है। नहीं होंगे, लेकिन हर वो उसमें कर तो आपके सकते करीब हैं नहीं ना, होंगे उसमें वो कर फरीद। सकते हैं ना। अच्छा, वो हैं? 2 फ्लोर है ऊपर, अच्छा, 2 अच्छा, फ्लोर अच्छा। अलग हैं, वो आपका जो ओह! करीब नहीं मजबूर है। है, जो नहीं, बेचारे और झिझकते देखो, हैं, वो कर सकते हैं। नहीं देखो कर सकते हैं फरीम, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ऊँट पे बैठ के किया है ना, तो ज़रूरी नहीं है हर आदमी बीमार ही करे। कोई दूसरे आदमी जो नहीं चल सकता, वो अगर उस पे कर रहा है तो कोई हर्ज नहीं, मैं खुद करती हूँ। नहीं, मैं तो एग्री नहीं करती इस बात से कि बैठ के आप उसके ऊपर वो स्कूटर चला रहे हो मस्त, वो नहीं देखा था कान में ईयरफ़ोन लगा के, लग ही नहीं रहा कि हज हो रहा है भई। तो मैं तो नहीं एग्री नहीं, वो करती कि कान कोई में अट्टा-कट्टा एयरफ़ोन जवान बंदा एयरफ़ोन बैठ के। लगाते हैं ना, वो देखो हाँ। कुरान चलाते हैं, दुआ हाँ, सुनते उसकी हैं ना बॉडी बॉडी एयरफ़ोन लैंग्वेज में। से पता चल रहा था कि शांटी उस बंदे की बॉडी लैंग्वेज आप देखें कि कितना वो कुरान उसके कानों में जा रहा था। इतने तो कि शांटी हम कोई भी चरिया लोग नहीं है कि कुछ समझ ही नहीं आ रहा हो कि क्या चल रहा है। हाँ, बड़ा हुस्न-ए-ज़न कुरान ही होगा। उसकी बॉडी लैंग्वेज देखें आप उस बंदे की, वो कैसा लहरा रहा था, मस्त मज़े में था वो। ठीक है, मैं नहीं कह रही गाने सुन रहा था, लेकिन एक बात है ना कि आप क्या कर रहे हो यार, आपकी बॉडी लैंग्वेज, आप हज कर रहे हो और मतलब कि मुझे तो नहीं समझ आता कि जवान बंदा स्कूटर पे और मस्त मज़े में, कोई रीज़न भी नहीं कितने जेन्युइन, तो हम मतलब हम तो नहीं कितने एनकरेज करना ज़माने चाहिए के हमें किसी को भी। कितने ज़माने के बाद तुम्हारा चरिया लफ्ज़ सुना है मैंने। हाँ, वो बोलना पड़ गया तो अल्टरनेट समझ नहीं आ रहा था। चलिए चलो आगे ठीक बढ़ते हैं। है, जाओ जाओ आगे बढ़ो। चलिए आगे बढ़ते हैं। ही कहता है हर चीज में तौहीद की तालीम है, हज के हर रुकन में तौहीद की तालीम है, और मुहिदीन तौहीद परस्तों की कुर्बानियों की याद है। तवाफ के बाद जो है हम जो है सही कर रहे हैं, ये तौहीद परस्त की याद है। एक औरत थी जिसने तौहीद पर अपनी ज़िंदगी गुजारी, अपने शौहर की इताअत में अपने बच्चे को लेकर अपने घर बार छोड़ कर आ गई, उसकी याद में। तो या तो हज तौहीद की तालीम देता है या तौहीद परस्तों की याद जगाता है। वो कुर्बानी याद दिलाती कि इब्राहीम ने हर चीज़ अल्लाह के राह में कुर्बान की, अपने बेटे को तक कुर्बान करने के लिए ला दिया। तो तौहीद का ये एक मरकज़ है, तौहीद इंसान सीखता है। इसी तरह वहदत उम्मत, एक उम्मत होने का जज्बा जागता है। इसलिए मैंने कहा ना, जब इंसान हज को जाता है ना, छोटे मोटे इख्तिलाफात बोलता है, यार इनको बाजू रखो बाजू रखो, क्योंकि वो माना नहीं रखते अब हमारे लिए, समझ रहे आप, उसका जहन खुलता है। इसी तरह एक उम्मत होने की क़ुव्वत का एहसास होता है इसके अंदर। है कोई ऐसा मरकज जहाँ इतने नेशनलिटी एक साथ जमा होते, एक जैसे लिबास में? कोई, जाहिर सी बात है, दो कपड़े बस सफ़ेद हैं, डाल के इंसान आ जाता है। तो हज एक इत्तिहाद का मरकज़ है, लेकिन अफसोस हम इसको समझ नहीं सक रहे हैं। याद रखिए, किसी कहने वाले ने जो है बड़ी खूब बात कही थी, जो कि बेन किंसले का एक डॉक्यूमेंट्री थी, उन्होंने जो है इस्लाम के ऊपर, हिस्ट्री ऑफ इस्लाम पर बनाई थी। उसमें एक हिस्टोरियन का एक बहुत अच्छा कौल उसने नकल किया था कि हज के दुनियावी फ़ायदे, वो लोग तो दुनिया को देख रहे हैं ना, उन लोगों के लिए दीन नहीं, तो दुनिया के एतबार से वो कहता है हज ये इंसानियत के इत्तेहाद का एक मरकज़ था, और हज सेट्स ह्यूमैनिटी इन मोशन। हज ने सारी इंसानियत को धक्का दे दिया और चालू कर दिया और चला दिया कि एक तजुर्बा होता है समरखंद के किसी इलाके के अंदर, अगले साल हाजी उस तजुर्बे को लेकर, उस एक्सपेरिमेंट डिस्कवरी को लेकर हज में पहुंचता है, मक्का में वो चीज़ ईजाद होती है, लोग समझते हैं, और मक्का से वो अगले साल पहुंच जाती है स्पेन की गलियों के अंदर। तो हज ने इंसानियत को चला दिया। एक चीज़ बनती है रशिया के अंदर, तो दूसरे साल पहुंच जाती है स्पेन के अंदर। तो हज ने इंसानियत को धक्का दे दिया। और फिर वो कहता है हज सेट्स ह्यूमैनिटी इन मोशन, द बाउंड्रीज क्लोज सिंस अलेक्जेंडर वर ओपन एंड ह्यूमैनिटी कैन ट्रैवल फ्रीली। जो दीवारें, जो रास्ते बंद हो गए थे, सिकंदर आजम ने जब जीता था एक दुनिया का इलाका, उसके बाद से इंसानियत ने इतने बड़े इलाका में सफ़र नहीं किया, वो रास्ते फिर खुल गए थे और इंसानियत आज़ाद थी सफ़र करने के लिए। तो एक तजुर्बा होता है स्पेन में, अगले साल समरकंद में होता है, एक तजुर्बा होता है रशिया में, चाइना के अंदर मुस्लिम बनाते हैं, दूसरे साल वो जो है मराकश के अंदर चला जाता है। तो हज ने इत्तेहाद कायम कर दिया, इंसानियत को धक्का दे दिया, तजुर्बात और इनके शाफात की लहर पूरे आलम इस्लाम में दौड़ा दी।
اس لیے کہ اتنی بڑی نسل اور اتنا بڑا علاقہ انسانیت نے کبھی دیکھا ہی نہیں کسی نے جیتا، اور اتنے آسانیت سے انسانیت نہ اس زمانے کے بعد آج چلیے اور نہ ہی میں سمجھ چل پائیں گے۔ آج تو ہر جگہ پاسپورٹ لگتا ہے، ویزا لگتا ہے۔ انسانیت چل پڑی تھی، ہیومینٹی موشن میں آ گئی تھی حج کی وجہ سے۔ کئی فائدے حج کے بھائی، اس کی وحدت، اس کا اتحاد کیا ہے؟ دنیا مجبور ہے بولنے پہ کہ حج نے انسانیت کو چلا دیا، ورنہ کیا اس زمانے میں ضرورت تھی انسان کو سمرقند سے نکل کے مکہ آنے کی، اور مکہ اسپین سے نکل کے آنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ حج تھا جس نے انسانیت کو چلا دیا۔ تجارتیں پھیلنے لگی، انکشافات وہاں ہوتے یہاں آتے، یہاں سے وہاں چلے جاتے، تجربات پھیلنے لگے، ایکسپیرینسز پھیلنے لگے، اور انسانیت جو ہے ترقی کی طرف گامزن ہو گئی۔ تو حج ترقی کا ایک مرکز ہے جس نے انسانیت کو ترقی سکھائی کیسے ہوتی ہے۔ حج کے میں نے کہا نا، یوں تو ایک فریضہ ہے لیکن لا تعداد فائدے ہیں، لکھتے لکھتے ہم تھک جائیں گے۔ اس کے فوائد جو دنیاوی و اخروی میں اٹھاتے ہیں ہم نہیں گن پائیں گے۔ یاد رکھیے، بس کوشش یہ کریں ہم لوگ کہ اللہ نے اگر موقع دیا ہے، مال و دولت دیا ہے، روپیہ پیسہ دیا ہے، سفر کی آسانی دی ہے، حج میں تاخیر نہ کرے، چل پڑے۔ اب آئیے، حج کس پر فرض ہے، کون حج کرے؟ تو سب سے پہلے عاقل ہو، دوسرا بالغ ہو۔ بچے حج کر سکتے ہیں لیکن ان کا ثواب ان کے والدین کو ملتا ہے، بالغ ہونے کے بعد ان کو پھر کرنا پڑے گا۔ تو عاقل ہو، بالغ ہو، مالدار ہو، استطاعت مالداری ہو۔ اسی طرح سفر کی سہولت، یہ بھی استطاعت میں آئیں گا، چونکہ مال ہے لیکن سفر کی سہولت ہی نہیں، گاڑی نہیں، ٹرانسپورٹ نہیں، فسادات ہوئے ہوئے شہروں میں، کیسا ہوں؟ امن و امان ہو، امن و امان ہو۔ یاد رکھیے، سفر کی سہولت اور امن و امان ہو۔ میں جا تو سکتا ہوں لیکن امن و امان نہ ہو تو ظاہر سی بات ہے، پیسہ بھی ہے لیکن سفر نہیں کر سکتا، کیوں؟ امن و امان نہیں، فسادات ہے زمین پہ، ٹھیک ہے، امن و امان ہو۔ صحت ہو، یہ بھی استطاعت میں آئیں گا۔ پیسہ ہے، امن و امان ہے، سفر کی سہولت نہیں، صحت ہی نہیں ساتھ دیتی، چل ہی نہیں سکتا ہوں، بیٹھ بھی نہیں سکتا ہوں، تو بہرحال صحت بھی ہو، اور اس کے ساتھ عورت ہو تو اس کے ساتھ محرم ہو، اس کے ساتھ اس کا محرم ہو جو اس کے ساتھ حج کے لیے جائے۔ تو یہ کنڈیشن تھے، شرائط، جو اس میں فٹ ہوتا ہے وہ ضرور حج کے لیے جو کوشش کرے۔ تو یہ چند باتیں تھیں جو حج کی فضیلت نے میں نے مناسب سمجھی کہ آپ کے سامنے رکھو۔ ویسے تو حج کا بھی موقع ہے، رمضان آنا باقی ہے، لیکن بہرحال میں نے پہلے اس لیے آگاہ کر دیا کہ جو لوگ پلاننگ کر رہے ہیں عمرے کے لیے، بہرحال ایک اچھا زرین موقع ہے جو رمضان آ رہا ہے، اس کی فضیلت ہے۔ عمرے کی تو کبھی بھی کیجیے آپ ماشاءاللہ، لیکن رمضان کے عمرے کی خاص فضیلت ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے حج کے لیے بہرحال کچھ لوگ اگر ذہن بنا رہے ہو پرائیویٹ ٹریولس اور ٹور سے، بہرحال چونکہ گورنمنٹ کوٹیز تو فل ہو جاتے ہیں، تو ضرور کوشش کریں تاکہ اللہ کے گھر کا ایک بار ہم زیارت کر کے آئیں اور ایک فریضے کو بھی ادا کریں، اور بہت سارے دنیاوی فوائد بھی بہرحال حاصل کریں، اور اخروی فوائد تو بہرحال اس میں جڑے ہی ہیں۔ تو حج کے لیے ہم بہرحال کوشش کریں، ایک ٹاپ رکھیں۔ اسی پہ اپنی بات کو میں ختم کروں گا۔ اللہ رب العزت دعا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو کچھ کہا سنا گا اسے عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں جو اپنے گھر کی زیارت کی جو توفیق عطا فرمائے، ہمیں حج اور عمرے کو کتاب و سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھیں، خاتمہ جب بھی ہو ایمان پر ہمارا خاتمہ ہو۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ السلام علیکم۔ حج کے لیے محرم ہونا ضروری ہے۔ جو عورتیں سمجھو حج کو جاتی ہے اور مطلب ایئرپورٹ پہ یا پلین میں کسی کو بھائی یا کسی کو باپ بنا لیتے ہیں، اور مطلب جو ان کو بہن یا ماں بنا لیتے ہیں، تو ان کو مطلب حج کرنا مطلب ان کا قبول ہوگا یا پھر سے ان کا حج کرنا پڑے گا؟ پانی کا اچھا سوال ہے کہ بہت ساری عورتیں ہیں جو حج کو چلے جاتی ہے بغیر محرم کے، ان کا سوال ہے، اور چونکہ محرم ضروری ہے تو ایئرپورٹ پر یا فلائٹ میں کسی کو بھی اپنا بھائی یا اپنا باپ یا اپنا رشتہ دار بنا لیتی ہے، منہ بولے رشتے قائم کر لیتی ہے، پھر وہ اس کے ساتھ حج کرتی ہے، کیا یہ درست ہے؟ تو یاد رکھ لیجیے، سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اگر کوئی عورت بغیر محرم کے حج کو پہلے تو نہ جائے، اس لیے کہ اس کے لیے ضرورت نہیں، لیکن اگر پھر بھی جاتی ہے تو علماء کا فتویٰ یہ ہے کہ گناہ گار ہوں گی حج کو کرنے کے، لیکن حج ہو جائیں گا، گناہ گار ہوں گی ایک عمل کی وجہ سے کہ تو سنت کی مخالفت کی، لیکن حج فریضہ ہو جائے گا، لیکن گناہ ملیں گا بغیر محرم کے حج کرنے کا یا عمرہ کرنے کا، اس کے خطرات بہت زیادہ یاد رکھیں، کیونکہ حدیث میں الفاظ یہ ہے کہ اکیلے اگر آدمی کو پتہ چل جائے سفر کرنے کا کیا نقصان ہے تو وہ اکیلے، یا آپ نے فرمایا اگر تمہیں بتا دوں کہ اکیلے سفر کرنے کا کیا نقصان ہے تو تم میں سے کوئی انسان اکیلا کبھی سفر نہیں کرے گا، اکیلا، مرد کے لیے کہا اکیلا نہیں کرنا چاہیے، کم از کم 2 ہو، اندازہ لگائی، تو عورت اکیلی جا رہی، تو علماء لکھتے ہیں لیکن کچھ فتاوی موجود ہے کہ ٹھیک ہے عمرہ حج ہو جائیں گے لیکن گناہ گار ہوں گی۔ دوسرا یہ کہ منہ بولے رشتے بنانا اور خطرناک ہے، اکیلے ٹریول کرنے سے بھی خطرناک ہے یہ تو، اس لیے کہ منہ بولے رشتے اسلام میں سے کوئی حیثیت اور کوئی اہمیت نہیں ہے، سگے سلبی رشتوں کے علاوہ اسلام منہ بولے رشتوں پر اعتماد نہیں کرتا، یہ میرے بھائی ہے، یہ میرے چچا، یہ میرے ماموں جیسے، ان کو میں نے دادا بنا لیا، ان کو ابا بنا لیا، اس سے کچھ نہیں ہوتا، حقیقی رشتے ہی اسلام میں مانے جاتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ کو اپنا بیٹا بنا لیا، جیسا کہ عربوں میں طریقہ تھا، اور زید بن محمد نام دے دیا تھا۔ جب قرآن کی آیت ہے اپنی سگی سلبی بیٹوں کے علاوہ کسی کو اپنا بیٹا نہ بولو، تو پھر اللہ کے رسول نے نام ہٹا کر زید بن حارثہ کر دیا اور اپنا نام وہاں سے نکال لیا، ورنہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے مانے جاتے تھے۔ اس کے بعد جب آپ کی شادی ہوئی زید رضی اللہ عنہ کی، پھر آپ نے طلاق دی، پھر اللہ کے رسول نے اس خاتون سے نکاح کیا، تو لوگوں نے کہا یہ تو اپنے بیٹے کی مطلب بہو سے نکاح کر لیا اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، تب قرآن کی آیت سگے سلبی بیٹوں کے علاوہ جو ہے کوئی تمہارا حقیقی نہیں ہوتا، لہٰذا اس اعتبار سے منہ بولے رشتوں کی اسلام میں کوئی اہمیت نہیں ہے، لہٰذا کوئی قائم نہ کرے، پہلے بہت چلتا تھا، اسلام میں کوئی منہ بولے رشتوں کی اہمیت نہیں ہے۔ ہاں اس اعتبار سے تو سارے مسلمان بھائی ہیں، اللہ رب العزت نے قرآن میں کیا فرمایا، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، سورہ نمبر 9 آیت نمبر 71، کہ مومن مرد اور مومن عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے رفیق ہیں، دوست ہیں، اولیاء ہیں، وہ تو سبھی ہے، پھر مسئلہ ہی نہیں۔
आदम की औलाद होते कि नाती सब भाई बहन है, वो एक अलग बात है, लेकिन सगी सलबी, हकीकी वालिद, हकीकी भाई, हकीकी मामू, सगा भाई, समझ रहा, वालिद, इसी तरह जो है जो भी मैं सगा भतीजा, सगा भांजा हज को जा रहे हैं, सब सगा होगा, रिश्तों का नहीं चलता। और ये एयरपोर्ट पर और रिश्ते बनाना बहुत ज्यादा खतरा, याद रखिए, रिस्क है। लिहाजा जब कोई महरम नहीं है, औरत से इंशाल्लाह पूछनी होगी, तो खामखा रिस्क है को लिया जा रहा है। जब आपको पूछी नहीं होने वाली, क्यों रिस्क लिया जा रहा है? लेकिन फिर उन्होंने कहा अगर चली जाती है जिद में, तो बहरहाल सफर करने का अकेले गुनाह मिलेगा, लेकिन अमल इंशाल्लाह हो जाएगा। नहीं सर मेरा सवाल है, आपने जैसे बोले हज का, तो एक हमारे महल्ले के सदर है मस्जिद के, उनका इंतकाल हुआ, तो उन्होंने जो हाफिज आपको भेजा है, तो ये हज होता है क्या सर? हज बता। मैंने सवाल किया कि एक शख्स ने किसी दूसरे को हज के लिए भेजा है, तो क्या हज हो जाता है? तो देखिए, अगर किसी इंसान की हज करने की ताकत ना हो और दूसरा उसको स्पॉन्सर करता है हज, तो ये जायज़ है, ये हो सकता है। समझ रहे हैं? मतलब समझ लीजिए एक आदमी गरीब है, उसकी हज की इस्तात नहीं है, लेकिन दूसरा कहता है मैं तुम्हें अपनी तरफ से हज करवाता हूं, तो ये हज करवाना दुरुस्त है और उसका करना दुरुस्त है। इस आदमी को पैसे खर्चने का अजर मिलेगा और उस आदमी को अपनी फर्ज इबादत करने का अजर मिलेगा, और इस आदमी को उसकी फर्ज इबादत को मुकम्मिल करने के लिए मदद करने का भी इंशाल्लाह अजर मिलेगा। तो लिहाजा हज कोई भी किसी को करवा सकता है, याद रखिए। जरूरी नहीं कि उसकी इस्तात हो, मेरी इस्तात नहीं है लेकिन मेरी सेहत वगैरह सब है, लेकिन पैसे नहीं है, कोई आदमी कहता है तुम मेरे बदले कर लो, ये बिल्कुल हो सकता है। तो एक आदमी जो है दूसरों के पैसों से हज कर सकता है, या कोई इंसान दूसरों को अपने पैसे से हज करवा सकता है इंशाल्लाह, जिसमें कोई हर्ज नहीं है। करने वाले को उसका फरीज़ अदा हो जाएगा, और पैसे से मदद करने वाले को किसी की फरीज़ अदा करने में और माल खर्च करने का इंशाल्लाह सवाब मिलेगा इंशाल्लाह। किसी ने एक सवाल किया है कि क्या हज करने से हुकूकुल इबाद माफ़ होते हैं? तो याद रख लीजिए, हज करने से जो गुनाह माफ़ हो जाते हैं और इंसान ऐसा हो जाता है जिसकी वालिदा ने अभी पैदा किया, इसमें हुकूकुल इबाद दाखिल नहीं है। हुकूकुल इबाद तो सिर्फ तौबा करने से माफ़ होते हैं। तो कोई इंसान ने हुकूकुल इबाद मारा था, अब हज को गया, सच्ची तौबा कर रहा है, जैसा गाली दी थी, ग़ीबत की थी, झूठ बोला था, इल्ज़ाम लगाया था, समझ रहा, बहतान किया था, तो ये सब गुनाह थे। उसने सच्ची तौबा की, अल्लाह वो इंसान मुझसे मिलता नहीं है, लिहाजा मैं तुझसे सच्ची तौबा करता हूँ, जो गुनाह फलाएं तो कबूल होंगी तब कि वो सच्ची तौबा के साथ अमल पैरा हो। ज़मीन ली थी, वापस लौटा दे, अल्लाह से तौबा कर, अल्लाह उसकी ज़मीन खेत मारा था, अब मैंने लौटा के आया हूँ, तू मुझे माफ़ कर दे। गाली दी थी, मिलता है तो माफ़ी मांग ले, नहीं मिलता है तो अननोन है तो बस अल्लाह से तौबा करे। तो इंसान सच्ची तौबा करे, जिसमें दाखिल है कि बंदों के हक हो तो लौटाए। उधार ली थी 20-25 हज़ार लाख रुपया, लौटा दिया, अल्लाह उसको मैंने उससे पैसा लिया था लेकिन 2-3-4 साल से ठगाया, मैं तुझसे तौबा करता हूं, मैं लौटा कर आया हूं हज के लिए, अल्लाह तुझे माफ करो। वो 2-3 साल जो उसको तकलीफ पहुंची, मैं माफी चाहता, समझ रहा हूं, चीज को लौटा दे। चूंकि बंदों के हक माफी में जो कंडीशन है वो 4 है, आम उसमें कंडीशन 3 है। एक दिल में नादिम हो, ठीक है, दिल सच्ची तौबा करे नादिम होने के बाद, और तीसरा फिर अमल दोबारा ना दोहराए। और बंदों के मामले में 4 कंडीशन है, दिल में नादिम हो, सच्ची तौबा करे, बंदों का हक हो तो लौटा दे और दोबारा ना करे। जमीन ली थी वापस कर दिया, पैसा लिया था लौटा दिया, गाली दी थी माफी मांग ली, नहीं मिल रहा तो अल्लाह तुझसे माफी मांगता, वो लोग चले गए, तो ये हो सकता है। लेकिन इसका हरगिज माना नहीं है कि हुकूकुल इबादी माफ हो जाएंगे, आप लूट लाट के चले जाए, हज करके आ जाए, चलो अब सबका माफ, अब तुम लोग जो बोलना है बोलो, मेरा तो माफ करा के आ गया, अल्लाह मैंने सुधार लिया, माफ फलामा, उससे नहीं मांग रहे, अल्लाह कर दे, नहीं होता है। तो हुकूकुल इबाद हज करने से या जहाद करने से भी माफ नहीं होते। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, एक इंसान अल्लाह की राह में शहीद हो, फिर मारा जाए, शहीद हो, फिर उठाया जाए, फिर शहीद हो, फिर उठाया जाए, फिर शहीद हो, फिर उठाया जाए, तब भी उस पे जो खर्ज है वो माफ नहीं होता 3 बार शहीद होने के बाद भी। हालांकि हदीस में शहीद का खून का खतरा, जिस ज़र्ब या जिस मार से वो मरने वाला है, उस खून के खतरे के ज़मीन पे गिरने से पहले मग़फ़रत हो जाती है। लेकिन 3 बार भी मर जाए शहीद तो हुकूकुल इबाद, बंदे का हक उधार माफ नहीं होती, समझ रहे आप। तो हज करने से बंदों के हक माफ नहीं होते। हाँ, बंदों के हक अदा करके जाके अल्लाह से माफी मांगे, अल्लाह ये हक मारा था, अदा करके आया हूं तेरे पास, माफ कर दे, अब ये हो सकता है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि सब कुछ करो, 100 चूहे खा के चली बिल्ली। हज को ऐसा ना मामला हो कि लूट लाट मचा दी, रोमराट मचा दी, लूट लिया, पैसा ले लिया, जमीन गबन कर ली, घर मार लिया, जायदादें मार ली, गाड़ी मार ली, अब हज करके आके बोल रहे भैया तेरा मेरा हो गया, अब तू माफ कर मत कर, अल्लाह ने मेरे को माफ कर दिया। हज की तो क्या है हदीस में, हज करने वाला जैसा कि उसकी माँ ने जना, मैं तो अभी अभी ताज़ा, नहीं याद रखी, बंदों के हक नहीं है, ये अल्लाह के हकूक़, जो अल्लाह के हक मारा होगा, कोताहियाँ क्यों होंगे, या बंदों के हक मारा जो लौटा दिया माफ़ी मांग रहा वो होगा। लेकिन बंदों के हक न हज से माफ़ होते हैं न जहाद से माफ़ होते हैं, वो अदा करने ही होते हैं, वापस याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम। फैज़ भाई, जैसा आपने बताया कि अगर कोई सफ़र में निकल जाता है हज के नियत से तो उसको और उसकी डेथ हो जाती है तो उसको सवाब मिल जाता है, बट इंडियन सिस्टम के हिसाब से पहले यहाँ नंबर लगाना पड़ता है, फिर फीस वगैरह भरकर फिर निकलना है। तो वो नंबर लगा दिए, फीस भर दी और वो मतलब निकलने से पहले डेथ हो जा रही, तो क्या उनको हज का सवाब मिलेगा? मैंने सवाल किया कि हज के लिए जो हदीस में है कि जो निकले सफ़र के लिए और इंतकाल कर जाए तो उसको सवाब है, तो क्या इंडियन प्रोसेस में आपके कहीं भी नंबर लगाना पड़ते हैं, फिर टिकट आता, फिर वीज़े लगते, फिर फलां होता, फिर कार्रवाई होती, फिर जाते क्या? तो इंशाल्लाह अजीज़ याद रखिए, अगर इंसान की सच्ची नीयत है हज करने की और ये प्रोसेस अगर ज़रूरी है वो करने के लिए, तो इस प्रोसेस में भी इंशाल्लाह अगर वो मारा जाता है तो इंशाल्लाह अजीज़ उसको भी अजर मिलेगा, इसलिए नीयत पूरी हो चुकी है, पैसे भर चुका है, वीज़े का इंतजार कर रहा है, पासपोर्ट का इंतजार कर रहा है। बहुत सारे लोग तो ऐसे होते हैं कि जो हज को जाते तो पासपोर्ट बनाते हैं ना, उसी के लिए। पहले तो टेम्पररी पासपोर्ट बनते थे हाजी के लिए, आजकल वो सिस्टम बंद कर दिया गवर्नमेंट ने, और ये लागू कर दिया कि एक मजबूत और एक सही जो बुनियादी पासपोर्ट बन जाए। इसके लिए बहुत सारे लोगों ने कहा था कि ये तरीका दुरुस्त नहीं, लेकिन मैं इसको सपोर्ट करता हूँ गवर्नमेंट स्टेप को। हाँ, होना ये चाहिए, सिक्योरिटी जब रीजन का मामला होता है, सख्तियाँ होनी चाहिए।
हिफाजती मामला जब होता है मुल्कों का, तो वो टेम्पररी पासपोर्ट कभी कभार घातक और नुकसानदेह साबित होता था, जो 15 दिन, 20 दिन, महीने, 40 दिन का होता था। दिस इज बहुत अच्छा स्टेप है। और आज आपका आज हज का है, अल्लाह ताकत दे उम्र को जाइए और हज को जाइए ना एक परमानेंट पासपोर्ट पर, ठीक है। बहरहाल एक अच्छा स्टेप था। तो बहरहाल एक पासपोर्ट लगता है, एक प्रोसेस है लॉन्ग टर्म, पूरा पासपोर्ट आता है फिर होता है, लेकिन उसकी सच्ची नीयत थी, वो निकल पड़ा था उसके लिए। और अगर उस बीच कभी इंशाल्लाह उसका इंतकाल होता है तो अल्लाह से कभी गुमान और उम्मीद है कि इंशाल्लाह इस हदीस के तहत कि चूंकि वो निकल चुका है, सफर की इरादा कर चुका है, इंशाल्लाह उसको हज का इंशाल्लाह अजर और सवाब इंशाल्लाह मिलेंगे। और वैसे भी मैंने हदीसें शुरुआत में रखी थी कि कुछ लोग जो जहाज में ना जा सके थे आप उनके साथ, सवारी के ना होने की वजह से अल्लाह के रसूल ने कहा सारे सवाब में शामिल है हमारे जो जो हमको मिला। इस तरह की रिवायत फरमा, जो शख्स फर्ज नमाज को मस्जिद में पढ़ने की नियत करे लेकिन उसकी सेहत साथ ना दे, चल ही नहीं सकता है, फरिश बिस्तर पे पड़ा है, उठने की ताकत नहीं है, तो अल्लाह इंशाल्लाह उसको भी फर्ज नमाज को जमात से अदा करने के बराबर सवाब देंगे। तो लिहाजा इंशाल्लाह उस हदीसों के तहत ये जो आपने सवाल किया ये भी उसमें आ सकता है कि प्रोसेस में था, इंतकाल करके इंशाल्लाह उसको भी उसके हज का अजर और सवाब मिलेगा। और दो सवाल, एक ये कि मतलब एक यहाँ पर एक जनरली बोला जाता है कि कोई अगर है समझ लो मैरिड है, उनके बच्चे, तो जब तक वो बच्चों के फर्ज पूरे नहीं करते तब तक वो हज नहीं, ये कॉमनली बोला जाता है। और जनरली अगर किसी के ज़्यादा बच्चे 8-10 तो वो कैसे पॉसिबल होगा। और दूसरा सवाल है कि अभी जनरली कॉमन फैशन चल रहा है, इन्विटेशन कार्ड पे, विजिटिंग कार्ड्स पे, घर के बोर्ड पे हाजी अलहाज वगैरह लिखे, तो क्या ये भी शिर्क में आएगा। भाई ने एक सवाल किया कि जो है बहुत सारे लोग बोलते हैं कि बच्चों की जिम्मेदारी जब तक अदा ना हो तो इंसान ना जा सके, हज को ना जाए। तो देखिए जो इस्तिताअत, हज को जाने की इस्तिताअत जो अल्लाह ने कुरान में कहा ना कि जो हज को जाने की इस्तिताअत, उसमें उलमा लिखते हैं कि इतना पैसा हो कि सफ़र अदा हो जाए, इतना पैसा हो कि उधार चुक जाए, या अगर उधार बाकी हो तो इंतकाल के बाद इतनी विरासत हो कि बेच के दे दिया जाए, तो उधार तो कुछ ना कुछ सब पे रहता है बिजनेस में खासतौर से। तो इतना पैसा हो कि सफर हो जाए, इतना हो कि इसकी उधार वापस इसको दे दी जाए, और इतना हो कि उसके बच्चों का जो कुछ ना कुछ हो जाए। ये नहीं कि अब जिंदगी भर का, ऐसा तो इम्पॉसिबल है। फिर किसके पास इतना पैसा है, करोड़पति के पास भी नहीं हो तो वो बोलेगा हज में फर्ज नहीं हो, यानी पूरी जिंदगी गुजारा। अच्छा बच्चों की परवरिश को क्या लिमिट देंगे आप, 2 साल के होने तक, 10 साल के होने तक, 20 साल के होने तक, शादी होने तक, शादी होने के बाद शौहर अच्छा नहीं मिला तो फिर बच्ची को पालने की शक्ल में पूरी जिंदगी हो जा रहा है। तो और भाई ने सवाल 8-10 सही बात 8-10 बच्चे होंगे तो क्या पूरी जिंदगी सिर्फ इंतजार करेंगे, ऐसा नहीं है मामला। मामला ये है कि इतना खर्च हो कि वो चला दे, कि तो अल्लाह ताला दुनिया को चलाने वाला है, मेरे जाने के बाद वो चला। लेकिन ऐसा भी भिखारी ना छोड़कर जाए कि वो बेचारे पछताए कि उधार के घर में रख दिया, फला जगह बिठा दिया, उधार छोड़कर चला गया। तिजारत में उधार थी कि अगर जाता वापस नहीं आता है तो बेचने के बाद खुद इनका ही पूरा नहीं हो रहा, दूसरों को क्या देंगे, समझा। तो ऐसा ना हो, तो इतना पैसा जमा करें कि जिसमें हो जाए खर्च वगैरह, और बाकी तो किफालत के लिए लोग है ही ना खड़े, भाई होंगे, रिश्तेदार होंगे, लेकिन सब सोचेंगे नहीं पूरा मैं करके जाऊंगा, बच्चियां हैं तो शादी कर लूंगा, बच्चा है तो सेटल कर दूंगा। ये तो मैं समझता फिर तो नामुमकिन नहीं है जो हम लोगों का, पॉसिबल नहीं ना। बच्चा सेट हो गया, कल कोई मसला आ गया, तलाक का मसला आ गया, निकाह मसला आ गया, डिस्प्यूट हो गया, फलाना, तो जिंदगी भर रहेंगे, वैसा नहीं है। इतना हो कि बस हो जाए, कुछ दिन गुजर जाए, हज को जाकर आने तक का जो खर्चा है वो देकर जाए रिश्तेदार होगा। ये भी माना है कि इतना हो कि सफर खर्च लौटा दिया जाए, मर जाए तो विरासत में से, और इतना छोड़कर जाए कि हज से आने तक जो खर्चे खर्चा लगते हैं वो छोड़कर जाए। लेकिन जिंदगी भर का ऐसा प्लान करना ये दुरुस्त नहीं। तो लिहाजा जो शख्स का इतना कुछ है कि 40 दिन के लिए जा रहा है तो छोड़ के जाए, और हज के लिए कोई 40 दिन भी जरूरी नहीं है, सिर्फ हज के जो अय्याम में अगर अय्याम में भी चल जाए तो 8 दिन में भी हज हो सकता है। हाँ बस तो 8 दिन के हज का तस्वीर नहीं, और कोई हज कर गया तो छोटा हज की, इन्होंने छोटा हज इनका नहीं कबूल होता, इनका छोटा रहता, छोटा बोलते क्या 8 दिन। अरे मेरे भाई वो 40 दिन एक्स्ट्रा है, हुकूमत ने बना दिया एक पैकेज 40 दिन का, ताकि यहाँ 10 दिन रहो, वहाँ फला रहो, कोई जरूरी नहीं है। आप 8 दिन में कर सकते। हज को मदीने की ज़ियारत नहीं करें, क्या फायदा, हज में मदीना दाखिली नहीं है। तो अगर 8 दिन को जाता है, अपने अरकान अदा करता है, और वहीं से हरम से मतलब मस्जिद हरम से निकल, मक्का से निकल गया तो उसका हज हो गया मुकम्मल, ठीक है। तो लिहाजा आप कर सकते, लेकिन मामला उल्टा है, 40 दिन का हज सस्ता है और 8 दिन का हज महंगा होता है, क्योंकि 8 दिन में ले जाना पहुंचाना। लेकिन जिनके पास वक्त का मसला है, पैसों का मसला नहीं, 8 दिन का भी कर सकते हैं, तो पैसा कोई इशू नहीं, लेकिन वक्त इशू है, क्योंकि वो हज 4 लाख तक चला जाता है प्राइवेट, ये है समझो 2.5 लाख 3 लाख तक जाता है, और भी ज्यादा अखराजात उसमें आते हैं, जो 8 डेज के लिए उतना आपके लिए सेटल करते हैं। बहरहाल तो कोई जरूरी नहीं इतना लंबा भी हो, तो बस समझो 40 दिन का अखराजात उसके घर में हो, इतना विरासत छोड़ जाए कि मर जाए, उधार चुका दी जाए और अदा करके चल जाए बाकी जिनका था। और हज सफर खर्च मैं समझता हूँ काफी है, आजकल सफर की काफी सहूलतें भी हो चुकी है, पैसे की तो बहरहाल मैं समझता हूँ वो ऐसा इंतजार नहीं पूरे बच्चों का होने तक, वरना फिर तो कोई भी हज नहीं कर पाएंगे। दूसरा सवाल भाई ने कि बहुत सारे लोग विजिटिंग कार्ड पर और रुखों पर नाम डालते हैं हाजी हाजी, तो बहरहाल क्या दुरुस्त है? बिल्कुल मैं कहूँगा मत कीजिए, ये दुरुस्त नहीं है, ये दुरुस्त नहीं है, इसलिए कि इसमें रिया नाम और नमूद का बहुत डर है। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं खुद के नाम क्या एडवोकेट लगाएंगे, हमने हाजी नहीं लगाना, वाह ये कौन सा तरीका है, डॉक्टर बन जाते तो फिर तो लंबा लगा देते डॉक्टर साहब है, और हमने वो नहीं करना। तो मेरे भाई ये दुनियावी एतबार से शनाख्त और पहचान की अलामत है कि कौन सा आदमी किस फन को माहिर रखता है, इबादतों में नहीं है। जैसे भाई ये जो है लकड़ी का बिजनेस करते तो मशहूर है लकड़ी वाला, अब वो कभी नाम हो जाता लकड़ी वाला किसी का, समझ, लेकिन वो कोई उनका फखरी अलामत नहीं। हाँ कोई फखर की लगाता तो उसकी नियत तो गुनाह मिलेगा। फिर एक आदमी मैकेनिक है तो कोई कहती है मैकेनिक साहब है, तो वो उसकी पहचान है उसकी फन की, क्यों मैकेनिक, ताकि कोई जरूरत पड़ जाए तो इनसे मिलिए। ये देखिए भाई ये मजलिस में डॉक्टर साहब है, पहचान हो जाएगी डॉक्टर है, ताकि जरूरत पड़े तो उनके पास जा, समझ रहा। लेकिन इबादतों में जरूरत नहीं है पहचान की, अल्लाह को हमारा मामला ना इबादत है, ऐसा कोई फन नहीं जिसको बताया जाए। हाँ कोई ये बोल सकता है मैं हज ट्रेनर हूँ, हज के लिए ट्रेनिंग देता हूँ, ठीक है, जो एक फन है लोगों को सिखाता है हज का तरीका, ठीक है। लेकिन ये कहना मैं हाजी साहब हूँ तो फिर दुरुस्त नहीं, इसलिए कि फिर तौहीदी से शुरू करना पड़ेगा, तौहीदी, नमाजी, ज़काती, सदकाती, रोज़ी, हाजी, और वो टाइटल चलते रहेंगे। फिर अगर जिहाद के तो जिहादी, और उसके आगे और सारे लगाना पड़ेंगे ना, तो ये दुरुस्त नहीं आता। ये नाम नमूद और रिया है। ये जो टाइटल्स होते हैं लोग जो लगाते हैं, ये टाइटल्स शनाख्त के, तिजारत की बुनियाद पर, तालीम की बुनियाद पर होते हैं, क्या किया ताकि उस फन से फायदा उठा सके। लेकिन नमाजी, रोजे, हाजी से क्या फायदा उठाएंगे? ये इबादत है जो जाती है, अल्लाह का हमारा मामला है, लिहाजा इसको खामोशी में करना, छुपा कर रखना ज्यादा अफजल है। तो बहरहाल इन चीज़ों को दुरुस्त नहीं किस तरह से आप लिखे, मैं कहूँगा अवॉइड कीजिए, ये सबसे बेस्ट चीज़ है। और सहाबा ने कभी भी अपने नाम के आगे, उसके बाद के दौर में लोगों ने इस फन के, नमाज वाला मुहद्दिस लगाया, किसी को मुफस्सिर लगाया, फिर वो है उसकी खुसूसियत है वो तालीम एतबार से, लेकिन इबादतों का किसी ने लगाया कि भाई नमाजी, सदकाती, हाजी, ज़काती, ठीक है। और इस हद तक बढ़ चुका है कि सिर्फ अब्बा के नाम के आगे हाजी लगना बोल के पूरे बच्चे मिलकर भेज देते उसको हज को।
अब्बा को चलना नहीं आ रहा, उठ नहीं सकते, नहीं जाओ तुमको हज करके आना पड़ेगा, ताया के नाम के आगे तो हाजी से भी आगे चले गए, बोले अलहाज हो गए। मुझे पहले नहीं पता था अलहाज क्या रहता, किसी से पूछा अलहाज क्या, हाजी तो सुना, तो बोले हाजी बोले तो एक बार हज किया, अलहाज बोले तो 2 से ज्यादा, मोर देन 1। ओह मतलब ये नहीं पता था मेरे को, ठीक। तो ये भी है, हज बोले तो ये हाजी साहब, और अलहाज मतलब 2 बार किए हुए, ठीक है। तो बहरहाल ये दुरुस्त नहीं, मैं कहूँगा अवॉइड करना चाहिए, एहतियात करना चाहिए, सबसे ज़्यादा बेहतर। इसमें कुछ सवाल जो है रजब के महीने के ताल्लुक से आया, मैं ये कहना चाहूँगा कि रजब के महीने के ताल्लुक से एक मेरा बड़ा बेहतरीन उन्वान है, माह रजब की हकीकत और हमारी बिदतें। जरूर इसको देखें, 3-4 महीनों के एतबार से मेरे प्रोग्राम है, मुहर्रम के महीने के एतबार से मेरे प्रोग्राम, मुहर्रम की हकीकत और हमारी बिदतें। दूसरा है माह रजब की हकीकत और हमारी बिदतें, और तीसरा है माह शाबान की फजीलत और हमारी बिदतें। महीनों के एतबार से 3 प्रोग्राम है, और रमजान की तो है मेरे लेक्चर्स 4 महीने कवर हो गए। इंशाल्लाह आने वाले दौर में कोशिश करूँ हर महीने को कवर करूँ, लेकिन अब तक 4 महीने मुकम्मल हो गए। तो गुजारिश करूँगा रजब के ताल्लुक से इस माह में जितनी बिदतें होती हैं, जितने खुराफातें होती हैं, मैं चाहूँगा आप रजब के महीने की जो है हकीकत और हमारी बिदतें, मेरे इस उन्वान को जरूर देखिए। बहुत सारे सवाल रजब के ताल्लुक से। क्या मस्जिद नबी की ज़ियारत जरूरी हज और उम्रा की कबूलियत के लिए? तो याद रखिए, मस्जिद नबी जाना ये ना हज और ना ही उम्रा की किसी रुकन में दाखिल है। मस्जिद नबी की ज़ियारत करना या वहाँ जाना या मस्जिद नबी में जाकर 40 नमाजें पढ़ना, ये ना हज के अंदर दाखिल है ना उम्रे के रुकन में दाखिल है। मस्जिद नबी को ना भी जाए तो हज और उम्रा हो जाता है। और जितनी रिवायतें बयान की जाती है कि जो शख्स हज के लिए आए और मेरी मस्जिद मेरी खबर की ज़ियारत ना करे, उसको फलां वो मुहर्रम महरूम है, ये तमाम की तमाम रिवायतें मौजू और मन गढ़त है, याद रखिए। जो बता कुछ लोग बयान करते हैं कि आपने फरमाया जो मस्जिद हज को आए और मेरी मस्जिद की ज़ियारत न करे बदबख्त है। ये सारी रिवायतें मौजू और मन गढ़त बेबुनियाद सर पैर नहीं है, ये लोगों ने झूठी कर दी है। तो लिहाजा कोई मस्जिद नबी में जाकर जो है खास 40 नमाजें पढ़ना जरूरी नहीं है, 8 दिन रहना जरूरी नहीं है, ज़ियारत करना जरूरी नहीं है। आप हज और उम्रे के लिए जाना चाहते हैं, सिर्फ चले जाए मक्का, आप हज और उम्रा मस्जिद हराम में करें और निकल जाए, ये काफ़ी है। लेकिन जब आदमी इतना बड़ा सफर करके हिंदुस्तान से जाता है, सोचता है बार बार तो आना होगा नहीं। मस्जिद नबी वो मस्जिदों में से जिसकी ज़ियारत करना खास तौर से सफर की नीयत से निकलना हलाल है और जायज़ है, लिहाजा अगर कर ले तो दुरुस्त है। मसरूफियत की वजह से ना हो सके कि भाई कोई एक काम हो सकता है, 2 दिन की छुट्टी उम्रा करूं या मस्जिद नबी ज़ियारत मदीना जाऊं, तो फिर बिजनेस वाले होते हैं, मैं फ्लाइट है यहाँ से जा रहा, यूके जा रहा, जर्मनी जा रहा, तो चलो सऊदी अरब में रुकता हूं, एक दिन उम्रा करता हूं, फिर आगे जाता हूं, तो ज़ाहिर सी बात है मदीना थोड़ी जा पाएंगा। तो कोई जरूरी नहीं है, लेकिन कोई कर ले तो हर्ज नहीं। लेकिन ये हज का कोई रुकना है और ना ही उम्रे का कोई रुकना है। और जितने लोग इसकी फजीलत बताते हैं कि हज उम्रे को जो आए और मस्जिद नबी की ज़ियारत ना करे वो बदबख्त है, सवाब नहीं मिलेगा, सारी रिवायतें बेबुनियाद मन गढ़ंत और झूठी है। लेकिन अगर समझ लीजिए हज आ जाए तो क्या करे, चूंकि मैंने बात छेड़ दिया तो वजाहत कर देता हूं, आ जाए तो क्या करे, ठीक है। माँ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज किया आपने और आप रोते बैठी थी, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि आयशा क्यों रो रही हो, क्या मसला है? तो अल्लाह के रसूल मुझे एक मौका मिला था आपके साथ हज करने का, मुझे हैज़ आ गया, तो कहा तुम बाकी सारे काम करो, तवाफ छोड़कर, तवाफ मत, तवाफ को वज़ू जरूरी है, नमाज भी नहीं, बाकी सारे काम करो, ठीक। और फिर जब पाक हो जाओ, जब वो पाक हुई तो अल्लाह के रसूल मैं पाक हो चुकी क्या करूं? तो कहा वो एक मस्जिद बताया, उस मुकाम पे जाओ, गुस्ल लो और गुस्ल लेकर एहराम के उसमें वापस आ जाओ, और उस जगह को आज कहते हैं मस्जिद आयशा, ठीक। तो मस्जिद आयशा मीकात है, किसके लिए मीकात है? उन औरतों के लिए जो हज या उम्रे को आए, फिर हैज आ जाए, जब हैज से पाक हो तो उनकी मीकात वो है। हमारे पास तो मर्द जा के आते हैं वहां से, औरतों के लिए जिसको हैज आ जाए, अब वो हाइजा होगी तो हज नहीं कर सकती उम्रा, रुकेंगी, पाक होने के बाद वहां जाएंगी, उस लेकर वहां से उसकी मीकात है वो। हमारे पास हम समझते हो मीकात थी, बहुत से लोग जाते वहां जाते नहाते होते एहराम मान के एक उम्रा, फिर दूसरा उम्रा, फिर तीसरा उम्रा, फिर 100 उम्रे करके आ रहे एक चक्कर में। वाह वाह वाह, कितना आसान है। ऐसा नहीं मेरे भाई, ठीक है। वो औरत के लिए मीकात है मस्जिद आयशा, तो वहां चलेगी। दूसरी रिवायत में थी सफिया रज़ियल्लाहु अन्हा भी आपसे हज में थी और रोते बैठी हुई थी, आपने कहा तुम्हें क्या हो गया? तो अल्लाह के रसूल मुझे हैज आ गया और अभी तवाफ़ इफ़ाज़ा बाकी है मेरा। तो क्या अब सफिया हमको रोक लेंगी? तो सफिया की वजह से रुकना पड़ेगा हमको, काफिला चूंकि अब जा नहीं सकता है, ठीक है। तो आपसे परेशान हो चुकी वो रुकना था, आप सफिया की वजह से क्या रुकना पड़ेगा हम लोगों को? इसका मतलब वो जरूरी है, उसके बगैर हज नहीं होता, इसलिए तो आपने रुकना पड़ेगा। लेकिन ये उलमा लिखते हैं क्योंकि आजकल सफर की नोयत अलग है। अब ऐसा हाल हो गया औरत को हैज आ गया और कल फ्लाइट है, शाम में फ्लाइट है, दूसरे दिन तीसरे दिन फ्लाइट है, काफिला नहीं। अब तो काफिला इंडिविजुअल रुक नहीं सकता, ग्रुप में लोग आए हुए हो नहीं सकता। तो तब अल्लाह में इब्न तैमिया और दीगर मुहद्दिसीन के दीगर लोग उलमा की फतवा में से फतवा ये है कि वो अपने आप को खूब साफ करे, समझ आ रहा, गुस्ल नाबी से खूब साफ करे, पाक करे जितना हो सकता है, और खुशबू लगाए, मतलब अपनी शर्मगाह को, ताकि उसकी बदबू वगैरह ना आए, या खूब साफ करे अपने आप को, तैयार मतलब साफ करे, अच्छे से धो ले। और साफ करने के बाद ऐसी हालत में मस्जिद हराम में जाए कि उस खून गिरने का डर ना हो, और वो उस हालत में तवाफ कर ले और तौबा कर ले अल्लाह से। लेकिन वो तो करना पड़ेगा, हिस्सा नहीं छूटेगा, रुकन नहीं छूट सकता। ये उस औरत के लिए जिसको ट्रांसफर होना है, फौरन वहां से निकलना है और अब मुल्क अपने वापस आना है और उसका हज जाया हो जाएगा इस चीज की वजह से। तो क्या करेंगी वो? अल्लाह इब्न तैमिया कैसे फतवा है कि वो खूब साफ करेंगी अपने आप को, अच्छा धो लेंगी, पाक कर लेंगी, नहा लेंगी। हालांकि ये गुस्ल उसके लिए नजारा वो नहीं है कि पाकीज़गी का, लेकिन साफ कर लेंगी, खूब शर्मगाह को साफ करेंगी और ऐसी हालत में जाएंगी कि खून वगैरह ना गिरे, ठीक है। और फिर तवाफ कर लेंगी, अल्लाह से तौबा करेंगे, फिर अपने मुल्क वापस चले जाएंगे। और अगर ऐसा नहीं है, टिकट एक्सटेंड हो सकता है, वीजा एक्सटेंड हो सकता है, तो फिर वहीं रुकेंगे उसका शौहर, उसके बाद वो पाक होंगी और फिर तवाफ करेंगे। इसलिए आपने क्या सफिया हमें रोक लेंगी? क्या सफिया के लिए रुकना पड़ेगा हमको ताकि वो पाक हो फिर हम करें? इससे पता चला जरूरी है और वो रुकना अदा करना ही पड़ेगा, सिवाय एक्सेप्शनल केसेस में जब वापस निकलना है, फ्लाइट बहुत वो है, तो फिर तब वो इस तरह से कर ले और अल्लाह से तौबा कर ले कि अल्लाह इसके अलावा कुछ चार नहीं था। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह किसी नफ्स को उसकी ताकत से ज़्यादा नहीं आजमाता है, ठीक जी। अस्सलाम वालेकुम। हज बदल के लिए पहले जो आदमी जा रहा है उसका हज करना ज़रूरी है, और जो अपना इंडियन गवर्नमेंट अपने को सब्सिडी देता हज के लिए, तो वो जायज़ है क्या? और तीसरा ये है कि अपने पास पैसा है लेकिन हज के लिए नंबर वगैरह का जो प्रोसीजर रहते हैं उसके अपने प्लॉट लेके डाल दिए, तो वो उसका अपने को ज़कात निकालना फर्ज है। पहले अपना क्या बोलते हज बदल जो कर रहा है जी। तो भाई का एक सवाल था कि जो शख्स हज बदल कर रहा है तो उसके लिए क्या शर्त है? क्या वो पहले से हाजी हो?
तो याद रखिए, हज बदल या उम्रा बदल करने के लिए जो शख्स हज बदल कर रहा है उसका पहले हज होना जरूरी है, और जो उम्रा बदल कर रहा है, किसी के बदले उम्रा कर रहा है, उसका पहले से उम्रा होना जरूरी है, कंडीशन है, शर्त है। हज बदल के लिए कोई शख्स अगर जा रहा है किसी के बदले में, तो उसका खुद का हज पहले हुआ होना जरूरी है, और उम्रा बदल किसी के बदले उम्रा करना जा रहा है, चाहे मैयत हो चाहे जिंदा हो, चूंकि वो जा नहीं सकता, तो उसके बदले अगर उम्रा हज करने जा रहा है, तो उस शख्स का हज करने जा रहा है तो हज पहले से होना जरूरी है, उम्रा करने जा रहा है तो पहले से वो उम्रा किया हुआ होना जरूरी है। कोई नया आदमी किसी का हज बदल और उम्रा बदल नहीं कर सकता, इस बात को हम ध्यान में रखें। बहुत सारे लोग हज बदले बोलते किसी के भी लिए चले जाते हैं, और अगर बोले यार आप हाजी, अरे हाजी वाजी नहीं, अपने को मौका मिला हज करने का, चलो बस घुस जाते हैं, बहुत बहुत गलत बात है। बल्कि बहुत सारे लोग रिश्वत देके भी जाते हैं, मैंने देखा। जी, एक आना प्लॉट लिया अपने हज के लिए पैसे जमा करके, या उसको अटका के पैसे लगा प्लॉट ले लिए, तो उसके ऊपर ज़कात देना कैसा है? मैंने एक और सवाल किया कि अगर हज के लिए समझो पैसे जमा कर रहे हैं, कैश हो या प्लॉट हो या कुछ भी हो, जेवर ले लिया, गोल्ड ले लिया, कैश ले लिया, प्लॉट ले लिया, तो क्या इस पर ज़कात है? तो हाँ, ज़कात है। क्यों? तो हज एक फरीजा है, लेकिन उसके लिए जब तक आप रकम जमा कर रहे हैं, और रकम अगर जिसको कहेंगे हम, जो ज़कात का जो निसाब होता है, अगर निसाब के लेवल से एक्सीड कर रहे हैं, और निसाब का लेवल क्या है, 585 ग्राम चांदी के बराबर या उसकी कीमत के बराबर प्लॉट या कैश या जेवरात, समझ लीजिए कुछ भी चीज़ हो, कैश हो, उस पर आपको क्या लगेगी ज़कात। तो लिहाजा अगर प्लॉट लिया 1 लाख का आपने, 585 ग्राम सिल्वर से ज्यादा का रेट है, प्लॉट का 1 लाख ज्यादा होता है, 40,000 की होती है उतनी चांदी, 600 ग्राम चांदी समझ लीजिए मोटी मोटी जबान में 70,000 रुपये तोला किलो चांदी है आज, ठीक, तो कम में होती है। तो लिहाजा फिर क्या होगा, आपको उस प्लॉट या उस कैश पर जब तक हज को नहीं जाते ज़कात देते रहना होगा। याद रखिए, अगर आप पैसा जमा करें हज के लिए, वो पैसा निसाब के लेवल से ज्यादा हो रहा है, उस पर साल गुजरता है, तो उस पैसे पर भी देना पड़ेगा। बहुत से लोग बोलते हैं इस पे नहीं, तो अल्लाह के लिए नहीं, अल्लाह के लिए भी तो क्या हुआ, पैसा तो आपके भी पड़ा है ना, तो लिहाजा आपको ज़कात देनी होगी। तो हज के लिए भी जमा किए गए पैसे जिसको निसाब को पहुंच गए और 1 साल गुजर जाता है, 1 साल से मतलब 355 डेज, चांद के एतबार से 1 साल, लूनर 1 ईयर, सोलर 1 ईयर 365 दिन का होता है, 355 डेज गुजर जाए तो उस पर उसको ज़कात देनी होगी। और यही मामला बच्चियों के लिए पैसे जमा करते लोग, शादी के लिए, उसके लिए होगा, उनको भी कोई भी रकम जो निसाब से ऊपर बढ़ती है किसी भी चीज़ के लिए जमा हो, उसको आपको देना होगा। याद रखिए उसकी ज़कात। किसी ने एक सवाल क्या है, उम्रा टूर वाले के दिन कम कर रहे हैं, इसकी वजह से इबादत भी कम होती है, क्या ये दुरुस्त है? देखिए, उम्रा के लोग टूर्स वाले टाइम कम कर दे रहे हैं तो इबादत कम होगी, तो देखिए आप फिर ऐसे टूर से जाइए जो दिन का टूर्स हो, मुख्तलिफ टूर, 7 डेज, 14 डेज, 21 डेज के टूर्स होते हैं उम्रा के। मैं जानता हूँ 1 मंथ के टूर्स मैंने उम्रा के देखे, कुछ जो रमजान में चलते हैं, रमजान वाले उम्रे के टूर तकरीबन 1 महीने का टूर होता है, ठीक, तो 7 डेज से चालू होते हैं, वो 7 दिन का टूर, 14 दिन का टूर, 21 दिन का टूर, और 28 दिन है, और 1 महीने ज्यादा ईद करके आना, 1 रमजान से पहले पहुंच जाना, 1 रमजान तो इंडिया के हिसाब से 2 दिन पहले निकलेंगे, फिर 1 से लेकर 30 तक होते हैं, और ईद के फौरन बाद आपको वापस फ्लाइट होती है। तो बहरहाल आप लंबा टूर कीजिए, जितना लंबा टूर उतने ज्यादा पैसे, तो जितना लंबा टूर उतने ज्यादा पैसे, तो उतनी ज्यादा इबादत, तो कुछ ना कुछ आपको भी पैसे खर्च करना होगा। तो आप ऐसे उम्रा टूर से जाइए जो लंबा हो, तो जाहिर सी पैसे ज्यादा लेगा, लेकिन आपको ज्यादा दिन रहेगा तो इबादत कर सकते हैं। और शॉर्ट टूर पे जाएंगे उम्रा तो कॉस्ट भी कम होगा, और जाहिर सी बात है कम दिन रखेगा, क्योंकि उसको भी तो खाना पीना सब करना है आपका इंतजाम, लिहाजा आप फिर एक लॉन्ग टूर से जाए, बड़े टूर से जाए, ताकि आप ज्यादा उसका फायदा उठा सके। वैसे उम्रे के लिए तो आपको 1 दिन ही काफी बहुत हो गया, 1 दिन भी क्या, आप 6-7 घंटे के लिए भी अगर ट्रैवल कर रहे हैं, और अगर आप रुकते हैं, फ्लाइट आपकी अगर मक्का रुकती है और आप बोर्डिंग मतलब आपको प्रोविजन है, तो आप निकलिए, उम्रा करके वापस आइए और फिर चले जाएगा अगली फ्लाइट, ऐसा भी हो सकता है, बहुत से लोग करते भी माशाल्लाह, ठीक है, कम वक्त भी हो, 6-7 घंटे भी और उनको उतना टाइम मक्का मिलता है, तो अपना उम्रा वो करके आगे फ्लाइट लेते आगे चले जाते हैं। तो बहरहाल कम वक्त इस वजह से कि वो उम्रा टूर्स का मामला है, आप उसको ज्यादा लंबा वाला टूर लें और ज्यादा दिन वहां के बाद कर सकते हैं। चले इंशाल्लाह इसको कल कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। क्योंकि जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।